आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है, जो ख़ातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो औलाद के हवाले से एक ऐसा अमल है जो कि आपने किशमिश पर और अखरोट पर करना है। इसका बहुत ही आसान सा तरीका है। इसमें एक बहन का सच्चा वाक़या है जिनकी शादी को 25 साल हो गए थे और औलाद नहीं थी, और उनका सच्चा वाक़या इंशाल्लाह मुकम्मल तौर पर मैं आपसे ज़िक्र करूँगी किस तरह से अल्लाह करीम ने उनकी मदद की और आज वो अल्हम्दुलिल्लाह साहिब औलाद हैं। अल्लाह करीम ने उनको औलाद से नवाजा है। इंशाल्लाह आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। अल्लाह ताला आप पर मेहरबान होंगे और आपकी तमाम तर हाजात को इंशाअल्लाह ताला पूरा फरमाएंगे और आपको औलाद की नेमत से नवाजेंगे। वीडियो ज़िक्र करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। आज का जो अमल है वो बड़ा ही ख़ास है, किशमिश और अखरोट के हवाले से है और आपने इसको किस तरह से करना है इंशाल्लाह ताला इसका मुकम्मल तरीक़ा कार ज़िक्र करूँगी। उससे पहले मैं उस बहन का सच्चा वाक़या आपसे ज़िक्र करना चाहूँगी जिनकी शादी को 25 साल हो गए थे लेकिन उनको औलाद नहीं थी। इन बहन का नाम बसरा है और इनकी शादी को 25 साल गुजर गए और इनकी मोहब्बत की शादी थी। लेकिन पहले इनके जो सास ससुर थे वो ज़िंदा थे, इनकी ज़िंदगी में मौजूद थे। इन्होंने हर मुमकिन इलाज करवाया, जहाँ कोई डॉक्टर्स का बताता डॉक्टर के पास चले जाते, कोई हकीम का बताता तो हकीम के पास चले जाते, कोई अगर दम दरूद का बताता तो जहाँ कहीं भी जिसने बताया, इनका कहना था कि 25 साल में वहाँ पर गई हैं और इलाज वगैरह करवाए हैं, लेकिन इनको औलाद नहीं हो रही थी। जब तक सास ससुर ज़िंदा थे तो इनकी एक आस एक उम्मीद कायम थी, लेकिन जब उनका इंतकाल हो गया तो शोहर का जो है वो काफ़ी कारोबार वगैरह था, उनकी ज़मीनें थी, तो उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि मैं जो है अपनी ज़मीनों के लिए या अपने जो मेरे तमाम तर अल्लाह ताला ने मुझे कारोबार दिए इसके लिए मुझे वारिस चाहिए। तो उनके जो दोस्त अहबाब थे उन्होंने भी उनको कहना शुरू किया कि आप दूसरी शादी कर लें। अब वो दिन रात रोती परेशान होती कि अब मैं क्या करूँगी, मैं कहाँ जाऊँगी। इतने साल की रफ़ाकत थी और मेरी उम्र भी अब जो है वो 40 साल हो चुकी है। अब मुझे औलाद की खुशी अल्लाह करीम अगर नहीं देंगे तो मेरा शौहर तो दूसरी शादी कर लेगा। और बेशक हमारे माशरे में जो है वो दूसरी शादी को कोई ऐसा बड़ा वो नहीं समझा जाता है, ना इसको मायूब समझा जाता है, बल्कि खुशी-खुशी मर्द को इजाज़त दे दी जाती है कि वो दूसरी शादी कर ले, औलाद के लिए तो ख़ास तौर पर। अब वो बेहद परेशान थी। अब हाल ही में हमारे पास आईं और हम उस वक़्त उम्रा पर जा रहे थे। तो इस अमल के हवाले से हमारे पास बहुत सारे पॉजिटिव कमेंट्स हैं। हम इस अमल को अल्हम्दुलिल्लाह अपने दूसरे चैनल्स पर भी ज़िक्र कर चुके हैं, जिस पर औलाद के हवाले से बहुत से वज़ाइफ दिए जाते हैं जो बिलाल महबूब के नाम से हैं। उस पर हम इसको शेयर कर चुके हैं और उस पर हज़ारों कमेंट्स हमें मौसूल हुए हैं। तो उन बहन को मैंने ये वजीफ़ा बताया, बल्कि लिख कर उनको मैंने एक पर्चे पर दे दिया और हम उम्रा पर चले गए। अब जब उम्रा पर थे तो वहाँ पर तो मेरा उनसे रब्ता नहीं हो सका, लेकिन जब वापस आए तो उस बहन ने मुझे बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह करीम ने मुझ पर करम कर दिया है और मुझे अल्लाह ताला ने खुशखबरी इनायत फरमा दी है। तो वो बड़ी खुश थी और बड़ी दुआएं दे रही थी। तो अल्लाह ताला ने उन पर करम फरमा दिया और वो कहती है कि मैंने वो पर्चा जो है उसको मैंने फ़ोटो स्टेट करवा कर रख लिया। एक उसकी और कज़न थी जिसकी शादी को 11 साल हो गए थे, अल्लाह ताला ने उसको भी औलाद दे दी। और वह कहती कि मैंने जिसको भी आज तक दिया है वो पर्चा मैंने फ़ोटो स्टेट करवा कर अल्लाह ने उसको साहिब औलाद कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह आज उसकी औलाद है वो बड़ी खुश खुर्रम ज़िंदगी गुजार रही है। तो आज का जो अमल है ये बड़ा ही ख़ास है, बड़ा ही पावरफुल है। आपने इसको यकीन के साथ करना है। ये सूरतुल फातिहा के हवाले से है। बेशक अल्लाह ताला ने फरमाया है कि सूरतुल फातिहा में हर बीमारी से शिफा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक मौजूद है जो कि इसके हवाले से है कि सूरतुल फातिहा में हर बीमारी से शिफा है। तो अगर आपके अंदर जो भी बीमारियां हैं, रूहानी हैं, जिस्मानी हैं, तो आपने ये यकीन रखना है कि इंशाअल्लाह ताला इसके ज़रिए से अल्लाह ताला मेरी वो बीमारियां ख़त्म फरमा देंगे। हमारे चैनल पर अगर आप चाहते हैं अपने नाम के आदात के मुताबिक
وظیفہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، جس طرح کہ میری بہن نے ہم سے پوچھا اور ہم نے ان کو نام کے اعداد کے مطابق وظیفہ بتا دیا، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے نام کے اعداد کے مطابق آپ کو وظیفہ دے دیا جائے تو آپ ہمارے ڈسکرپشن میں موجود لنک پر ہم سے رابطہ کر کے اپنے نام کے اعداد کے مطابق وظیفہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، خواہ محبت کے حوالے سے ہو، شادی کے حوالے سے ہو، کسی بھی حاجت کے حوالے سے ہو، اولاد کے حوالے سے ہو، تو ڈسکرپشن موجود لنک پر جا کر آپ وظیفہ حاصل کر سکتے ہیں۔ 24 آور ہماری ٹیم جو ہے وہ آپ کی رہنمائی کے لیے موجود رہتی ہے۔ اب چلتے ہیں وظیفہ کی جانب۔ وظیفہ جو ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ نے چند جو ہے وہ دانے کشمش کے لینے ہیں، کم از کم 7 دانے کشمش کے لینے ہیں، اور ایک اخروٹ جو کہ عام مارکیٹ سے جو دوسرا اخروٹ ہوتا ہے، نکلا ہوا نہیں بلکہ دوسرا اخروٹ آپ روزانہ کی بنیاد پر وہ لیں گے، تو آپ نے ایک اخروٹ لینا ہے اور 7 دانے آپ نے کشمش کے لینے ہیں۔ اس وظیفے کا ٹائم جو ہے وہ 2 وقت پر ہے، ایک تو فجر کی نماز کے بعد، دوسرا عشاء کی نماز کے بعد۔ یہ 2 اوقات آپ نے مخصوص کر لینے ہیں اور اسی میں آپ نے بیٹھ کر یہ وظیفہ کرنا ہے۔ آپ اس کو فجر کی نماز کے بعد سے اس کو شروع کریں گے، کس طرح سے کہ آپ نے اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے 41 مرتبہ سورۃ الفاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین، یہ آپ نے سورۃ الفاتحہ کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے اس کی ایک تسبیح ایاک نعبد و ایاک نستعین کی کرنی ہے، کیونکہ اس میں آپ مشائخ کرام نے فرمایا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین میں تمام مقاصد دینی اور دنیاوی آتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جو بھی اس کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر بیماری سے شفا بھی دیتے ہیں، دینی دنیاوی ظاہری باطنی اس کے جو امراض ہیں وہ ختم فرماتے ہیں، اور اس کو انشاءاللہ تعالیٰ صاحب اولاد بھی کر دیتے ہیں۔ تو آپ نے اس کو ایاک نعبد و ایاک نستعین کی ایک تسبیح کرنی ہے، پھر اس کے بعد آپ نے پھر سے 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے، پھر آپ نے ایک پانی کی بوتل لے کر اس پر آپ نے اس کو دم کر کے رکھ لینا ہے۔ یہ آپ کا فجر کے وقت کا آپ کا ہو گیا ہے۔ پھر اب آپ نے عشاء کی نماز کے بعد اب آپ نے وہ اخروٹ اور 7 کشمش جو آپ کو بتائی ہیں وہ آپ نے سامنے رکھنی ہے، اور اس پر آپ نے سیم یہی جو وظیفہ ہے یہ آپ نے کرنا ہے، لیکن اس میں ایسا ہوگا کہ پہلے آپ، کیونکہ فجر کی نماز کے بعد تو نوافل وغیرہ ادا نہیں کر سکتے، لیکن عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 2 نفل پڑھنے ہیں صلاۃ الحاجت کی نیت سے۔ 2 نفل پڑھنے کے بعد آپ یہی عمل یعنی 11 مرتبہ درود شریف، 41 مرتبہ سورۃ الفاتحہ، اور پھر اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح ایاک نعبد و ایاک نستعین کی کرنی ہے، پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے ان اخروٹ پر اور کشمش پر آپ نے پھونک مار لینی ہے۔ اب وہ اخروٹ آپ نے نیم گرم دودھ کے ساتھ، اور وہ جو صبح آپ نے پانی پڑا تھا وہ پانی آپ نے تھوڑا سا اس دودھ میں ڈال کر وہ اپنے شوہر کو پلا دینا ہے، اور اسی پانی میں آپ نے وہ کشمش جو آپ نے پڑے ہیں رات کو، وہ آپ نے 7 کشمش اس پانی میں بھگو کر رکھ دینے ہیں۔ بے شک اس میں سے پانی آپ بچا بھی لیں اور روزانہ اس میں بڑھاتے جائیں، یہ آپ کی مرضی۔ اب اس میں بھگو کر آپ نے وہ کشمش رکھ دینے ہیں، اخروٹ آپ کے شوہر کھا لیں گے اور وہ کشمش آپ بھگو کر رکھ دیں گی۔ صبح جب ہوگی تو آپ نے اس کشمش کو اچھی طرح سے مسلنا ہے، اور وہ پانی بھی آپ نے نہار پی لینا ہے، اور آپ نے وہ کشمش بھی کھا لینے ہیں۔ پھر اگلے دن آپ دوبارہ سے یہ عمل جو ہے وہ آپ دوبارہ سے سٹارٹ کریں گے، یعنی کہ فجر میں وہ آپ پی بھی لیں گے، پھر اگلے دن کا آپ دوبارہ سے وہ پانی دوبارہ اسی طرح سے آپ پڑھیں گے، اور کم از کم آپ نے یہ 21 دن عمل کرنا ہے۔ اور اس دوران اگر آپ کی طبیعت جو ہے وہ خراب ہوتی ہے تو پھر آپ وہ پڑا ہوا پانی اور وہ جو ہے وہ آپ اس کے اندر یہ جاری رکھیں گے، یعنی کشمش آپ اسی پانی میں بھگوتی جائیں گی، اور اس پانی کے ساتھ جو ہے وہ اخروٹ اپنے شوہر کو دے دیں گی۔ لیکن اگر اللہ کریم کرم فرما دیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو صاحب اولاد اس دوران ہی کر دیں گے۔ اگر بیچ میں جو چھٹیاں آ جائیں تو اس کو آپ سکپ کر دیں گے، اور پھر دوبارہ سے یہ عمل جو ہے وہ 21 دن مکمل کر لیں گے انشاءاللہ۔ اللہ کریم اس دوران ہی آپ کو اولاد کی خوشخبری سے نواز دیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔